बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 1 जून से लेके 7 जून 2025 ये हफ्ता तमाम ज़ोडिएक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। बुर्ज हुम्ल एरीज़ की अगर बात की जाए तो इस हफ्ते का आगाज़ घरेलू जिम्मेदारी से होता हुआ दिखाई देता है। घर की मरम्मती काम है, तज़ीन और आइश में दिलचस्पी रहेगी। वालदा की सेहत ठीक होने से घर का माहौल खुशगवार रहेगा। मेहमान भी घर में आ सकते हैं। तब्दीली रहाइश मतवक्को। बेरोज़गार अफराद कोशिश करें, कामयाबी से हमकिनार हो सकते हैं। इस वीक का दरमियानी हिस्सा महबूब से मुलाकात मतवक्को। इनाम लॉटरी निकल सकता है। किसी एक दरीना ख्वाहिश की तकमील से खुशी मुयस्सर आएगी। बहन भाइयों का साथ रहेगा। काम काज कारोबार में मुनाफे का रुझान। वीकेंड पे सेहत खराब होगी, कर्जे की सूरत हाल पैदा हो सकती है, खर्चा आपका बढ़ सकता है। बुर्ज सौत औरत से इस वीक का आगाज़ मतवक्को है कि अंदरून मुल्क सफ़र से हो जाए। कारोबारी मामलात में मसरूफियत का बढ़ जाना, मुनाफे का रुझान भी रहेगा। मेहनत के बावजूद हो सकता है कि नताइज उस तरह से आपको ना मिलें जैसे आपकी ख्वाहिश हो, लेकिन अलबत्ता मामलात आपकी मेहनत से चलते रहेंगे। और हो सकता है कि किसी बीमार की इयादत भी करने जा सकें। बहन भाइयों का साथ रहेगा और फैमिली के अमूर उजागर होंगे। बुजुर्गों से या दूसरों से नज़राती इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं। इस वीक का दरमियानी हिस्सा ज़्यादातर वक्त फैमिली के साथ गुजरेगा। फैमिली की सपोर्ट आपके साथ रहेगी। बेरोज़गार अफराद के लिए अच्छे आयाम हैं। कोशिश करें, मेहनत करें। काम काज कारोबार में भी तेज़ी का रुझान रहेगा। तरक्की प्रमोशन का अंसर गालिब है। इस वीक का इख्तिताम आपके लिए खुशी मुयस्सर पैदा करेगा। मूड भी अच्छा, मिजाज भी आशिकाना रहेगा। मौसीकी सुनना हो, शेर व शायरी करना हो, किसी तकरीब में शिरकत मतवक्को। हमराज एडवाइज़र से दिल की बात करने का मौका मिलेगा। बुर्ज जौज़ा जमनाए इस वीक का आगाज़ लब व लहजे में नरमी शाइस्तगी से होगा। दूसरों से दिल की बात करने में आसानी रहेगी। प्रपोज़ करने का वक्त है। और वो लोग जिनके को खुफिया मामलात चल रहे हैं शादी के हवाले से, तो हो सकता है ये चीज़ आपकी फैमिली को पता चल जाए। अलबत्ता आप अपनी हैसियत, अकल, शऊर, ताल्लुकात से अपनी मुश्किलात को दूर करने में कामयाब रहेंगे। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रहेगी। इस वीक का दरमियानी हिस्सा मतवक्को अंदरून मुल्क सफ़र खैर आफियत से गुजरे। बहन भाइयों का साथ रहेगा। नींद आपकी पूरी ना होना आपको अनरेस्ट कर सकती है। दूसरों के साथ बहस व मुबाहिसे से बचने की ज़रूरत है। वीकेंड पे ज़्यादातर वक्त फैमिली के साथ घरेलू अमूर अंजाम पजीर होंगे। घर में रिश्तेदार मुलाकात के लिए आ सकते हैं। घर का माहौल खुशगवार रहेगा। रूहानी ताकतों का खजाना, ऊंट की हड्डी की दानों की तस्बीह अभी ऑर्डर कीजिए sayyidalizanjani.com पे। बुर्ज सरतान कैंसर इस वीक का आगाज़ शिफायाबी, हौसलामंदी, बुर्दबारी आपकी शख्सियत में सहर अंगेजी रहेगी। दूसरे आपसे मुशावरत करना पसंद करेंगे। नाराज़ अफराद से ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। शरीका हयात का साथ रहेगा। ख़रीदारी का मौका, सैर व तफरी का इरादा बन सकता है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को पैदा करेगा। खुशखुराकी होगी, दोस्तों से मुलाकात रहेगी। अपने ऊपर मौजूद आयद जो आपकी इज़्ज़त पे हर्फ है उसको दूर करने में भी कामयाब रहेंगे। और हो सकता है कि नौकरी या काम के हवाले से कुछ अच्छी खबर मिल जाए। वीकेंड मसरूफियत से भरपूर, नींद पूरी ना हो, ट्रैवल आपको करना पड़ सकता है। बुर्ज असद लियो की अगर बात की जाए तो इस वीक का आगाज़ खर्चे से होता हुआ दिखाई देता है कि अखराजात बढ़ जाना आपके मूड और मिजाज के अंदर भी ट्विस्ट पैदा करेंगे। वो अफराद जो नौकरी कर रहे हैं, खुदा न खास्ता नौकरी ख़त्म हो सकती है। अपने शब रोज़ पर तवज्जो दीजिए। अपनी ज़िम्मेदारी अपने हाथ से अंजाम दें। इमिग्रेशन या बैरून मुल्क सफ़र करने वालों को भी मुश्किलात का सामना हो सकता है। शरीका हयात की सेहत पर तवज्जो दें कि कोई बहुत प्यार आपसे नाराज़ या छोड़ के भी जा सकता है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपकी सेहत को बेहतर करेगा। हौसलामंदी रहेगी। नाराज़ अफराद से ताल्लुकात बेहतर, शरीका हयात के साथ ताल्लुकात में बेहतरी, गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने का इम्कान, इनकम आमदन में बेहतरी का रुझान रहेगा। कहीं ना कहीं से पैसे आ सकते हैं। वीकेंड के ऊपर भी खुशखुराकी होगी। रिश्तेदारों से मुलाकात मतवक्को, दोस्त आपका साथ देंगे। बुर्ज सुमला वर्गो इस वीक का आगाज़ मुनाफे से, ख्वाहिशात की तकमील से, बहन भाइयों के साथ से सोशलाइजिंग करेंगे। हल्के खुदा की खिदमत करने का मौका मिलेगा। किसी तकरीब में शिरकत मतवक्को है। बच्चों की जानिब से खुशी मुयस्सर आएगी। महबूब से मुलाकात मतवक्को। ऑनलाइन ट्रेडिंग, क्रिप्टो करेंसी, स्टॉक शेयर्स में मुनाफे की सूरत हाल है। लेकिन दरमियानी हिस्सा गलत फैसले हो जाने से खर्चा बढ़ जाएगा। धोखा हो सकता है, नुकसान हो सकता है। बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करना
ایون اپنی ذات پہ بھی اوور کانفیڈنٹ ہو جانا آپ کو نقصان سے دوچار کر سکتا ہے، تعلقات میں بگاڑ پیدا ہوگا، لیکن ویکنڈ تک یہ معاملات سلجھ جائیں گے، حالات بہتر ہو جائیں گے۔ نقش فیض خیر و برکت والا نقش ابھی منگوائیے سیدعلیزنجانی.com سے۔ مجھے میزان لبرا، اس ویک کا آغاز ترقی پروموشن کا عنصر غالب، وہ افراد جو نوکری پیشہ ہیں آپ کے لیے معاملات بہت اچھے چلتے ہوئے، کام کاج کاروبار میں تیزی کا رجحان، بے روزگار افراد کے لیے بھی معاملات ایسن طریقے سے چلتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ گھریلو ذمہ داریوں کی طرف توجہ راغب رہے گی، گھر کے اندر مہمان آ سکتے ہیں، گھر میں کسی تقریب کا اہتمام ہوگا، کسی اہم شخصیت سے ملاقات ہونے کے بعد لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے، محتاط رہیں۔ اس ویک کا درمیانی حصہ دوستوں سے ملاقات، ہمراز ایڈوائزرز کے ساتھ دل کی بات کرنے کا موقع، آپ کی طبیعت میں کوئی بوجھل پن پیدا ہوگا، یعنی کوئی چھوٹی موٹی بیماری آپ کو پریشان کر سکتی ہے جو ویکنڈ تک چلے گی۔ ویکنڈ پہ خرچہ بڑھ سکتا ہے، ریلیشن شپ میں پرابلم، قیمتی چیزیں گم سکتی ہیں، قانونی معاملات میں دشواری، البتہ قرض اتارنے کے لیے معاملات اچھے۔ برج اکرب اسکارپیو، یہ پورا کا پورا ویک آپ کے مقدر اور بخت آپ کا ساتھ بھی دے رہا ہے، کامیابی آپ کے قدم چوم رہی ہے۔ اس ہفتے کو ضائع مت ہونے دیجیے گا کیونکہ یہ ہفتہ بار بار نہیں آئے گا۔ اس ویک میں مقدر نصیب یاوری کرنے سے بہت سے کام آسان ہوں گے، بیرون ملک جانے والوں کے لیے آسانی کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں، بزرگوں کی جانب سے فائدہ ہوگا۔ پہلے 2 دن اگر کوئی خواب دیکھیں اس کی تعبیر معلوم کریں، اور متوقع ہے کہ اندرون ملک سفر خیر و عافیت سے رہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ کام کاج کاروبار میں تیزی کو پیدا کرے گا، قسمت کا ساتھ ایسا ہوگا کہ جس چیز میں بھی ہاتھ ڈالیں گے عزت بھی ملے گی، شہرت بھی ملے گی، اور مستقل مزاجی ہونے سے ادھورے کام مکمل بھی ہوں گے۔ گھر والوں کی جانب سے سراہے جائیں گے، گھر کے لیے کوئی مہنگی چیز خریدنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ویکنڈ کی اگر بات کی جائے تو منافع کا دورہ رہے گا، آن لائن ٹریڈنگ میں فائدہ ہے، دوست مددگار ہیں، سوشلائزنگ کریں گے، ملاقات ہوگی ہمراز ایڈوائزر سے بھی۔ برج قوس سیجیٹیریس کی اگر بات کی جائے تو اس ویک کا آغاز نا امیدی، مایوسی، ہرڈلز، رکاوٹوں سے ہوگا، خرچہ بڑھ جائے گا، لب و لہجے میں تلخی ہونے سے تعلقات کی خرابی پیدا ہو سکتی ہے، خوش خوراکی بیمار کرے گی، ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ سکتا ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ بدھ جمعرات اگر کوئی خواب دیکھے اس کی تعبیر معلوم کیجیے گا، بزرگوں کا ساتھ، اپنی صحت پر خصوصی توجہ دیں گے، روحانیت کا عنصر غالب رہے گا، تعلیم کے حصول کے لیے کی گئی کوششیں رنگ لا سکتی ہیں، بہن بھائیوں کا ساتھ ہونے سے بہت سے مشکل کام سلجھ جائیں گے۔ ویکنڈ بھی مستقل مزاجی کے بہت سے کام ایسن طریقے سے ہوں گے، کسی اہم شخصیت سے ملاقات متوقع۔ مسک الہدا اگربتی، خیر و برکت ہر وقت، ابھی جائیے سیدعلیزنجانی.com پہ اور آرڈر کیجیے۔ برج جلدی کیپریکون، غیر شادی شدہ افراد کی شادی کی بات چیت چل سکتی ہے اس ویک کے آغاز میں، مد مقابل افراد سپورٹیو رہیں گے، خریداری کرنے کا موقع، کہیں نہ کہیں سے پیسے آ سکتے ہیں، شریک حیات کا ساتھ ہونے سے گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ اس ویک کے درمیانی حصے میں سسرال سے ملاقات متوقع، وراثت کے معاملات سر ابھار سکتے ہیں، نوکری پیشہ افراد پر بوجھ کی صورتحال رہے گی۔ ویکنڈ آپ کا مقدر وقت ساتھ دے گا، ہر کام میں آسانی، ویکنڈ پہ کو بہت بڑی خوشی مل سکتی ہے۔ برج دلو ایکویریس، اس ویک کا آغاز کوئی ہوئی چیزوں کا مل جانا آپ کے لیے خوش آئند ہے، یا کسی ایسے ملازم کا مل جانا جس کی آپ کو تلاش ہے، قانونی معاملات میں فتح سے ہمکنار ہو سکتے ہیں، اور سروسز کے لیے، نوکری کے حصول کے لیے بہتر ایام، لیکن خرچہ آؤٹ آف کنٹرول رہے گا، ریلیشن شپ میں پرابلمز ہو سکتی ہیں۔ اس ویک کا درمیانی حصہ ریلیشن شپ کو بہتر کرے گا، انکم آمدن میں اضافہ کرے گا، شریک حیات کا ساتھ رہے گا، خریداری کریں گے، گھر سے باہر کھانا پینا ہو سکتا ہے۔ اس ویک کا اختتام، دوران سفر محتاط رہیں، دباؤ کی صورتحال، نیند پوری نہ ہوگی، بے چینی وسوسے کا دورہ رہے گا۔ برج حوت پائسیس کی اگر بات کی جائے تو اس ویک کے آغاز میں محبت کا عنصر غالب ہے، کسی روحانی محفل میں شرکت کر کے اپنی روحانی تسکین کو پورا کریں گے، اساتذہ سے ملاقات متوقع، یا اپنے شعبے سے منسلک افراد کے ساتھ ملاقات ہو سکتی ہے، انعام، لاٹری کا حصول بھی یقینی نظر آتا ہے، کسی ایک درینہ خواہش کی تکمیل خوشی دے گی۔ اس ویک کا درمیانی حصہ خرچے کو بڑھا دے گا، اہم چیزیں گھم سکتی ہیں، صحت خراب ہو سکتی ہے، وہم وسوسوں کا شکار ہو سکتے ہیں، نظر بد کا شکار، تو اپنی چیزوں کو اپنی حد تک محدود رکھیں، اپنی ذمہ داری دوسروں پر عائد کرنا آپ کے کاموں کو خراب کرے گا۔ ویکنڈ پہ غیر شادی شدہ افراد کے لیے بہتر ایام ہیں، گھر سے باہر کھانا پینا یا خریداری کے معاملات رہیں گے، اور کہیں نہ کہیں سے فائنینشیل اسٹیبلٹی بھی ہو جائے گی۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔